वेलकम बैक। कुछ बात कर लेते हैं। एनवायरमेंट कनाडा ने लोअर मैनलैंड के मुख्तलिफ हिस्सों में बर्फबारी की वार्निंग जारी कर दी और मेट्रो वैंकूवर और मगरबी वस्ती फ्रिस्को वैली के लिए 5 सेंटीमीटर बर्फबारी की पेशगोई की है। मज़ीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। एनवायरमेंट कनाडा ने लोअर मैनलैंड के मुख्तलिफ हिस्सों में बर्फबारी की वार्निंग जारी कर दी और मेट्रो वैंकूवर और मगरबी वस्ता फ्रेसर वैली में 5 सेंटीमीटर के करीब बर्फबारी की पेशगोई की है। बर्फबारी दोपहर में शुरू होने का इम्कान है। वार्निंग मेट्रो वैंकूवर में कोक्विटलम, मैपल रिज, सुरे और लैंगले, जबकि फ्रेसर में चिलीविक और एबर्ट फोर्ट के इलाकों के लिए दी गई है। ट्रांसलिंक की जानिब से जारी बयान के मुताबिक नकलो हमल में ताखीर की कोई इत्तलात नहीं है। नई रिपोर्ट के मुताबिक कनाडा दुनिया भर में सेहतमंद तरीन मुल्क है। लेटर1 इन्वेस्टमेंट कंपनी की जानिब से मुरतब करदा तज्ज़िये ग्लोबल वेलनेस इंडेक्स में कनाडा को 151 ममालिक में सबसे ऊपर रखा गया है। मज़ीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। नई रिपोर्ट के मुताबिक कनाडा दुनिया भर में सेहतमंद तरीन मुल्क है। लेटर1 इन्वेस्टमेंट कंपनी की जानिब से मुरतब करदा तज्ज़िया ग्लोबल वेलनेस इंडेक्स में कनाडा को 151 ममालिक में सबसे ऊपर रखा गया है। अमेरिका का नंबर 37वां, जबकि जनूबी अफ्रीका को आखिरी दर्जे पर रखा गया है। इस इंडेक्स में हेल्थ केयर और मश्क समेत पैमाइश के मायारात शामिल किए गए हैं। माह फरवरी में ब्लूमबर्ग की जानिब से किए गए अलग तज्जिये में स्पेन को पहली पोजीशन पर रखा गया था, जबकि कनाडा के हिस्से 16वां दर्जा आया था। मजमूई तौर पर कनाडा को ब्लड प्रेशर की शरह और जिंदगी की हमायात के साथ साथ खुशी के आला दर्जात में बेहतरीन मुकाम हासिल हुआ। अमेरिका ने मोटापे, जहनी दबाव और गैर फालियत के बायस पॉइंट्स गवा दिए। ये नताइज यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया, वॉर्टन स्कूल ऑफ बिजनेस और BAV कंसल्टेंट की 2018 की रिपोर्ट से नताइज मुमासलत रखते हैं, जिसने कनाडा को दूसरा बेहतरीन मुल्क दिया था। सर्वे में कहा गया कि खुराक और रिहाइश से लेकर मयारी तालीम, हेल्थ केयर और रोजगार तक वसी रसाई के जरूरी आइडियाज से अलावा मयार जिंदगी में गैर मादी अनासिर जैसे नौकरी की हिफाजत, सियासी इस्तेकाम, इनफरादी आज़ादी और माहौलियाती मयार भी शामिल होने चाहिए। साबिक अटॉर्नी जनरल जोडी विल्सन-रैबौल्ट का कहना है कि SNC लेवलिन मामले पर हाउस ऑफ कॉमन्स जस्टिस कमेटी को इजाफी गवाही देने को तैयार हूँ। मज़ीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। साबिक अटॉर्नी जनरल जोडी विल्सन-रैबौल्ट का कहना है कि SNC लेवलिन मामले पर हाउस ऑफ कॉमन्स जस्टिस कमेटी को इजाफी गवाही देने के लिए तैयार हैं। एक बयान में विल्सन-रैबौल्ट का कहना था कि उन्हें गवाही देने की इजाजत के लिए हुकूमत की ऑर्डर इन काउंसिल, जिसने जुज़वी तौर पर उन्हें सॉलिसिटर क्लाइंट प्रिविलेज से छूट दी और काबीना की राजदारी सिर्फ अटॉर्नी जनरल के तौर पर उनकी मुद्दत पर लागू होती है। अगर इसमें तब्दीली आती है तो उनसे बिला झिझक राब्ता कर लिया जाए। उन्होंने कहा कि वो इजाफी गवाही देने के लिए दस्तयाब होंगी। उनका मजीद कह रहा था कि उनकी पिछली गवाही एक मुकम्मल खाता नहीं था, बल्कि एक तफसीली खुलासा था। उससे कबल लिबरल की अक्सरियत ने आइंदा मुलाकात में कमेटी में मजीद गवाहों को बुलाने के लिए बहस के लिए वोट दिया था। मुलाकात की तारीख 19 मार्च है। ओपोजिशन MPs विल्सन-रैबौल्ट को वजीर आजम के दफ्तर से दीगर अफसरान के हमरा दोबारा गवाही देने के लिए बुलाना चाहते हैं। कुछ बात कर लेते हैं मैंग वेंजू के वकील का कहना है कि उन्होंने हुआवे एग्जीक्यूटिव की ईरान के खिलाफ पाबंदियों के खिलाफ वर्जी के इल्जामात के हवाले से अमरीका हवालगी की कोशिशों में सियासी किरदार से मुतालिक खदशात हैं। मज़ीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। मैंग वेंजू के वकील का कहना है कि उन्हें हुआवे एग्जीक्यूटिव की ईरान के खिलाफ पाबंदियों के खिलाफ वर्जी के इल्जामात के हवाले से अमरीका हवालगी की कोशिशों में सियासी किरदार से मुतालिक खदशात हैं। ब्रिटिश कोलंबिया के सुप्रीम कोर्ट में मुख्तसर मुद्दत के लिए पेश होने के दौरान रिचर्ड पैक ने ये बयान दिया। मैंग वेंजू के वकील रिचर्ड पैक ने कहा कि माह दिसंबर में कनाडा बॉर्डर सर्विस एजेंसी ऑफिसर्स और रॉयल कनाडा मिलिट्री पुलिस की जानिब से हुआवे चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर की हिरासत के गिर्द हालात से मुतालिका प्रोसेस एप्लीकेशन का गलत इस्तेमाल होने की तवक्को है। उन्होंने मैंग की गिरफ्तारी के बाद अमरीकी सदर का फौरी बयान दोहराया, जिसमें इशारा दिया गया कि अमरीका चीन के साथ तिजारती मुआहदा करता है तो ट्रंप उस केस में मुदाखलत कर सकता है। पैक ने एसोसिएट चीफ जस्टिस हीथर हॉल्म्स को बताया कि हवालगी के तनाजुर में एक गैर मामूली केस है। याद रहे कि मैंग को वैंकूवर से हिरासत में लिया गया था। अमरीकी प्रोसिक्यूटर्स चाहते हैं कि 47 साला मैंग को अमरीका के हवाले किया जाए, जहां वो और हुआवे को साजिश, फ्रॉड और रुकावट डालने के लिए 13 मुजरिमाना इल्जामात का सामना होगा। मैंग कंपनी के बानी की बेटी हैं। नई दिल्ली में मुकीम अमरीकी सहाफ़ी नुमाइंदा मारिया अबी हबीब ने अपने तफसीली ट्वीट में कहा है कि भारतीय दावे के बरखिलाफ पाकिस्तान ने F-16 मुआहदे और इस्तेमाल के ज़वाबित की कोई खिलाफ वर्जी नहीं की है। मज़ीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में।
گزشتہ ہفتے بھارت کی جانب سے F-16 طیاروں کے استعمال کی مبینہ خلاف ورزی کا واویلا کیا جاتا رہا تھا، جبکہ پاکستان نے دو ٹوک الفاظ میں کہا تھا کہ بھارتی طیاروں کی دراندازی کے جواب میں F-16 نہیں بلکہ JF-17 تھنڈر طیارے استعمال کیے گئے، جنہوں نے بھارتی طیاروں کو مار گرایا اور ایک بھارتی پائلٹ کو بھی گرفتار کر لیا گیا تھا۔ روسی خبر رساں ادارے اسپوتنک میں نیو یارک ٹائمز کی سینئر رپورٹر اور نئی دلی میں مقیم نمائندہ ماریا ابی حبیب نے اپنے تفصیلی ٹویٹس میں کہا ہے کہ بھارتی دعوے کے برخلاف پاکستان نے F-16 معاہدے اور استعمال کے ضوابط کی کوئی خلاف ورزی نہیں کی ہے۔ ماریا نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ بھارت کے اس دعوے کی امریکی حکام نے بھی تردید کی اور بھارت کے اس الزام کو بہت سنجیدگی سے لیا۔ ماریا نے اپنے ایک ٹویٹ میں کہا کہ امریکی ذرائع کے مطابق اگر پاکستان نے بھارت کے خلاف F-16 استعمال بھی کیے ہیں تب بھی یہ معاہدے کی خلاف ورزی نہیں، یعنی پاکستان اسے اپنے دفاع میں استعمال کر سکتا ہے، نہ کہ حملے میں پہل کرنے میں۔ یہ بھارت کا موقف تھا کہ پاکستان F-16 کو صرف دہشت گردوں کے خلاف ہی استعمال کرے۔ ماریا نے مزید کہا کہ اسلحہ ماہر اور آفیشل نے کہا ہے کہ بھارت نے میزائل کے جو ٹکڑے دکھائے ہیں وہ ثابت نہیں کرتے کہ آیا F-16 طیارہ گرایا گیا ہے یا نہیں۔ امریکی موقف یہ ہے کہ وہ اب تک اس کا جائزہ لے رہے ہیں، وہ پاکستان کی جانب سے F-16 استعمال کرنے کی تائید یا تردید نہیں کرتے۔ امریکی حکام نے کہا کہ اگر دوسرے روز بھارتی طیارے اور پاکستان نے F-16 طیارے اپنے دفاع میں استعمال کیے ہیں تو یہ معاہدے کی خلاف ورزی نہیں ہے۔ امریکی سینٹ میں افغان جنگ کے خاتمے کا بل پیش کر دیا گیا، جس کے ذریعے امریکہ افغانستان میں اپنی فتح کا اعلان کرے گا اور 45 روز میں فوجی انخلا کا لاہ عمل طے کرے گا۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی سینٹ میں افغان جنگ کے خاتمے کا بل پیش کر دیا گیا، جس کے ذریعے امریکہ افغانستان میں اپنی فتح کا اعلان کرے گا اور 45 روز میں فوجی انخلا کا لاہ عمل طے کرے گا۔ تفصیلات کے مطابق امریکی سینٹ میں افغان جنگ کے خاتمے کا بل ریپبلکن سینیٹر رینڈ پال اور ڈیموکریٹس کے سینیٹر ٹام اوڈال نے پیش کیا۔ بل کو افغان ایکٹ 2019 کا نام دیا گیا، جس کی منظوری ہوتے ہی امریکہ افغان جنگ میں جیت کا اعلان کرے گا، جبکہ بل کے متن میں درج ہے کہ 45 روز میں ہی افغانستان امریکی فوج کی واپسی کا لاہ عمل طے کیا جائے گا۔ خیال رہے کہ امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں گزشتہ روز پریس کانفرنس کرتے ہوئے نائب ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا تھا کہ ملا برادر کی قیادت میں طالبان وفد سے امریکی ٹیم افغان امن پر گفتگو کر رہی ہے اور پیش رفت بھی جاری ہے۔ دوسری جانب افغان طالبان کا قطر میں ہونے والے امن مذاکرات سے متعلق کہنا تھا کہ امریکہ کے ساتھ امن مذاکرات جاری ہیں، لیکن ابھی تک کوئی معاہدہ نہیں ہو سکا ہے۔ کائلی جینر نے فیس بک کے بانی مارک زکربرگ کو پیچھے چھوڑ دیا اور دنیا کی کم عمر ترین سیلف میڈ ارب پتی بن گئیں، جبکہ ایمیزون کے بانی جیف بیزوس دنیا کے امیر ترین شخص قرار پائے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کائلی جینر نے فیس بک کے بانی مارک زکربرگ کو پیچھے چھوڑ دیا اور دنیا کی کم ترین سیلف میڈ ارب پتی بن گئیں، جبکہ ایمیزون کے بانی جیف بیزوس دنیا کے امیر ترین شخص قرار پائے۔ تفصیلات کے مطابق فوربس میگزین نے دنیا کے امیر ترین افراد کی نئی فہرست جاری کر دی ہے۔ دنیا کے امیر ترین شخص کا اعزاز ایمیزون کے بانی جیف بیزوس کے پاس محفوظ ہے۔ ان کے اثاثوں کی مالیت $131 بلین ہے۔ دنیا کے امیر ترین شخص کا اعزاز اپنے نام کرنے والے ایمیزون کے بانی نے 25 برس بعد اپنی اہلیہ سے راہیں جدا کرنے کا اعلان کیا تھا۔ مائکروسافٹ کے بانی بل گیٹس دوسرے نمبر پر ہیں، ان کی اثاثوں کی مالیت $96.5 ملین ہے، جبکہ امریکی بزنس مین وارنر بفیٹ $42.5 ملین کے اثاثوں کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ فیس بک کے بانی مارک زکربرگ $9 ملین کے نقصان کے بعد 5ویں سے 8ویں نمبر پر آ گئے ہیں۔ دوسری جانب کائلی جینر نے نئی تاریخ رقم کی اور دنیا کی سب سے کم عمر سیلف میڈ ارب پتی بن گئیں۔ سوشل میڈیا اسٹار نے یہ کامیابی 21 برس کی عمر میں حاصل کی ہے۔ کائلی نے 2015 میں میک اپ کا سامان آن لائن فروخت کرنا شروع کیا تھا، جو خوش قسمتی سے ان کی مصنوعات فوراً فروخت ہو گئیں اور کامیابی کا سفر شروع ہو گیا۔ گزشتہ سال $36 کروڑ کی مصنوعات فروخت کر کے کائلی جینر کم ترین سیلف میڈ ارب پتی بن گئیں۔ اسی کے ساتھ ہی TNN کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔